welcome back to our channel Indian Family Reaction. I'm Nikita. I'm Romi. So guys, आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने वाले हैं उस वीडियो का टाइटल है Important signs telling that a jinn living inside your house. So guys, ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लग रही है. लाइक जिन हमारे घर पे रह रहा है. ये वीडियो मतलब जब हमें मिली तो हमने सोचा हमें इस पे जरूर रिएक्ट करना चाहिए, क्योंकि मतलब ऐसा टाइटल हो एंड ऐसी वीडियो हो तो जरूर मन करेगा रिएक्ट करने का. एंड ऐसे कौन कौन से साइन है जिससे पता चलता है कि जिन हमारे घर पे रह रहा है. तो वो देखने के लिए तो हम काफी ज्यादा एक्साइटेड है. एंड आप भी एंड तक वीडियो देखना. हंसी टीवी की है, लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो वहां से आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना एंड हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना. एंड पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना. So, बिना किसी देरी के लेट्स स्टार्ट द वीडियो. एक ऐसी पुरस्कार मखलूक है जो कि इंसानों की तरह अक्ल व शऊर रखती है, लेकिन हमारी इसी दुनिया के अंदर किसी और अलग डायमेंशन में हमारे साथ मगर हमसे अलग रहती है. इन्हें भी दुनिया में आजमाइश के लिए भेजा गया और इस्लामी तालीमात से ये बात साबित है कि जिन्नात इंसानी जिस्म पर कब्जा करने की सलाहियत भी रखते हैं, लेकिन सिर्फ उस सूरत में जब आप इन्हें इसका मौका दें. जब आप एक ऐसा मजबूत किला बन जाएं जिसके गेट पर ना कोई ताला मौजूद हो ना कोई सिपाही मौजूद हो, और इस ताले इस सिपाही और सिक्योरिटी से मुराद है अल्लाह का जिक्र करना और नमाज की पाबंदी करना. जब भी आप इन चीज़ों में से किसी एक चीज़ को भी छोड़ देते हैं, खास तौर पर अल्लाह के जिक्र या रूहानियत को, तो दरअसल आप अपनी कमज़ोर तरीन हालत के अंदर पहुँच जाते हैं जहाँ से ये शैतानी जिन्नात आपके जिस्म में दाखिल होते हैं. और वैसे तो ये मखलूक कभी इंसानों के सामने इंसानी शक्ल में नहीं आती, लेकिन बहुत ही कम ताकतवर और बहुत ज़्यादा इल्म रखने वाले जिन्नात ही ऐसा करने की सलाहियत रखते हैं. हदीस शरीफ में आता है कि शैतानी जिन्नात इंसान की रगों के अंदर खून की तरह दौड़ते हैं. हदीस मुबारका के अल्फाज का मतलब ये है कि जिन्नात इंसानी जिस्म के अंदर दाखिल होकर इसके दिल दिमाग पर कब्जा करने के साथ साथ इसे लाइलाज बीमारियों के अंदर भी डाल सकते हैं. लेकिन जिस भी दिन आप इस बात को समझ जाएंगे कि कोई शैतानी जिन्न आप पर मुसल्लत है और फिर से अल्लाह के जिक्र की तरफ लौट आएंगे, तो ये जिन्न ज्यादा दिन आपके जिस्म में नहीं रह सकता. और ऐसा इसलिए कि आपका जिस्म इस जिक्र के बाद ऐसा तपता हुआ तंदूर बन जाता है जिसके अंदर वो चाह कर भी जिंदा नहीं रह पाते. अब यहाँ पर लॉजिकली बहुत सारे लोगों को ये लगता होगा कि जिन्नात जैसी मखलूक को तो खुद आग से पैदा किया गया, तो आग भला जिन्नात को कैसे नुकसान पहुंचा सकती है, या इन्हें जहन्नुम के अंदर भी इसकी सजा आग की सूरत कैसे दी जा सकती है. इसका जवाब है कि जैसे इंसानों को मिट्टी से तख्लीक किया गया और मिट्टी का एक बड़ा तोदा अगर इंसान को उठाकर इसके जिस्म पर मार दिया जाए तो वो उसको तकलीफ देता है, बिल्कुल ऐसे ही जिन्नात को भी आग के शोले से पैदा किया गया, नाक के आग से, और ये आग इनको भी ऐसी तकलीफ देती है जैसा कि इंसान को. यहाँ पर यह बात याद रखना जरूरी है कि ये शैतानी जिन्नात बिला वजह भी किसी को परेशान नहीं करते, क्योंकि इनकी एक अपनी अलग दुनिया है जब तक इंसान इन्हें खुद दावत ना दें या फिर इनको परेशान ना करें. क्योंकि बाज़ औक़ात जिन्नात इंसानों के साथ हसद, इंतकाम या फिर किसी खास वजह से दुश्मनी तो रखते हैं, लेकिन इनके अंदर ज्यादा सोचने समझने की सलाहियत इंसानों के कंपैरेटिव बहुत ही कम होती है. ये ज्यादातर बिल्कुल लाई लग होते हैं, यानी किसी आमिल ने या फिर काले जादू करने वाले शख्स ने इनको किसी के पीछे लगा दिया तो ये बिना सोचे समझे उसके पीछे लग जाते हैं, और इसके पीछे इनका अपना कोई मकसद नहीं होता. किसी इंसान के जिस्म पर कब्जा करने के बाद वो इस इंसान को तकलीफ देने या फिर इस पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने की कोशिश करते हैं. मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स किसी ऐसी जगह पर चला जाए जहाँ पर जिन्नात रहते हों, जैसे कोई वीरान जगह, तो वहाँ पर इसका सामना जिन्नात से हो सकता है, और अगर एहतियात ना बरती जाए तो बाज़ औक़ात जिन्नात दुश्मनी या नाराजगी की वजह से इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं. जैसे दुनिया में कोई ताकतवर शख्स को दबाता है, इसे काबू करता है, तो इसी तरह से जिन्नात रूहानी तौर पर इसके जिस्म पर कब्जा करके उसके दिलो दिमाग में वसवसे डालकर ना उम्मीदी पैदा करके ना शुक्री करवा कर इसको रूहानी तौर पर इतना कमजोर कर देते हैं और इतना ज्यादा उसको लाचार बना देते हैं कि वो खुदकुशी करने की नौबत तक पहुंच जाए. लेकिन याद रखें कि वो जबरदस्ती किसी भी इंसान से कुछ भी नहीं करवा सकते. अगर आप खुद की तबीयत के अंदर ये अहम तरीन बदलाव देखें तो समझ जाएं कि या तो आपके साथ कोई जिन मौजूद है या फिर आपके जिस्म पर इसका कब्जा हो चुका है. सबसे पहले तो आप इस शख्स की पर्सनैलिटी के अंदर वाज़े तौर पर बदलाव देखेंगे कि जो शख्स पहले इंतहाई काम, दूसरों की मदद करने वाला और प्यार करने वाला शख्स था, अचानक इसकी तबीयत के अंदर ऐसा बदलाव देखेंगे कि हर वक्त डिप्रेशन के अंदर रहने लगे, इसके अंदर चिड़चिड़ापन और इसका तल्ख रवैया इसका मामूल बन जाए. ये जिन के पोजेशन की एक अलामत हो सकती है. ऐसा शख्स ज्यादातर अपना वक्त वॉशरूम के अंदर गुजारेगा, क्योंकि ये एक ऐसी नापाक जगह है जहाँ पर ये खबीफ शैतानी जिन्नात रहना पसंद करते हैं और यहीं पर इनको सुकून महसूस होता है. मुतासरा शख्स यहाँ पर कई बार घंटों भी गुजार देता है और इसे वक्त गुजरने का एहसास तक नहीं होता. ऐसा शख्स इबादत और नमाज से बिल्कुल दूर हो जाएगा, और जब भी अजान होगी या फिर कुरान पाक की तिलावत होगी तो ये आवाज इसके दिल पर एक बोझ महसूस करवाएगी. वो शख्स कुरान पाक को सुनकर गुस्सा हो जाएगा और हो सकता है कि वहाँ से उठकर चला भी जाए. और अगर वो ऐसा करता है तो समझ जाएं कि ये कोई शैतानी जिन्न है जो कि सबको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा. अगर कोई शख्स जिसके अंदर ऐसी गैर मामूली तब्दीली महसूस हो, मिसाल के तौर पर रातों रात कोई ऐसी जबान बोलने लगे जो कि वो पहले नहीं जानता
تھا. اس کی آواز اور اس کے انداز بیان کے اندر بدلاؤ آ جائے یا پھر اس کے اندر اتنی طاقت آ جائے کہ اس شخص کو پکڑنے کے لیے 5 سے 6 لوگوں کی ضرورت پڑے تو سمجھ جائیں کہ یہ صرف وہ شخص نہیں ہے بلکہ اس کے اندر کوئی شیطانی جن موجود ہے. اگر وہ شخص باقی لوگوں سے الگ تھلگ رہنے لگے اور اندھیری اور سنسان جگہوں پر اسے سکون محسوس ہو, ڈپریشن اور غیر ضروری خیالات کے اندر کھویا رہتا ہو, خود کو زخمی کرنا چاہتا ہو, سارا دن اس کو نیند آتی رہے, نہ کچھ کھانے کا دل کرے اور نہ نہانے کو, بات بات پر جذباتی ہو جائے یا پھر اچانک سے کوئی لا علاج بیماری جس کی کوئی علامت ٹیسٹ رپورٹس کے اندر بھی ظاہر نہ ہوتی ہو, وہ دراصل انہی شیطانی جنات کے کام اس وقت ہوتے ہیں جب آپ ان کے علاج کے اندر دیر کر دیں. یاد رکھیں کہ ان شیطانی جنات کی یہ فطرت ہے کہ اگر آپ ان سے ڈرنا شروع کریں گے تو یہ آپ کو مزید ڈرائیں گے, اور اگر آپ ان سے ڈرنا چھوڑ دیں گے تو یہ آپ کو ڈرانا بھی چھوڑ دیں گے. اگر آپ خود ان کو اپنی کوئی کمزوری نہ دکھائیں تو یہ آپ کے قریب بھی نہیں جا سکتے. ایسا شخص خاص طور پر اسلام اور اللہ سے نفرت کرنے لگے گا کیونکہ جنات کو انسانی نسل سے ہی نفرت ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ تمام علامتیں کنفرم نہیں ہیں کہ آپ پر واقعی جنات کا اثر ہے. بعض اوقات جسمانی کمزوری, مینٹل ڈس آرڈر, کسی صدمے یا بیماری کی وجہ سے بھی انسان ان علامتوں میں سے کچھ کو محسوس کر سکتا ہے. ایسی صورت میں پہلے اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں, اپنا میڈیکل علاج بھی ضرور کروائیں. لیکن اگر یہ تمام علامتیں یا پھر زیادہ تر کسی شخص کے اندر نظر آئیں تو جسمانی علاج کے ساتھ ساتھ خود گھر میں اس کے روحانی علاج پر بھی ضرور توجہ دیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے. اس کے علاوہ اگر کوئی جن آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں موجود ہے, آپ کے جسم میں داخل نہیں ہوا تو اس کی علامات بالکل الگ ہیں, اور اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ بلکہ ان کے اندر اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو. اکثر لوگوں نے رات کے وقت یا پھر سنسان جگہوں میں عجیب آوازیں, کسی کے چلنے کی آواز, دروازہ کھلنے یا پھر بند ہونے کی آواز, کسی کی سرگوشی کی آواز یا اگر ہنسنے کی آوازیں سنی ہیں تو یہ جنات کی موجودگی کا ثبوت ہو سکتا ہے. صرف اس صورت میں اگر یہ آوازیں بار بار آتی ہیں اور بظاہر ان کی کوئی ریزن نہیں ہوتی. گھر میں موجود چیزوں کا اپنی جگہ سے ہٹ جانا اور خود بخود گر جانا یا پھر چیزوں کا غائب ہو جانا, بغیر کسی ظاہری وجہ کے تیز خوشبو یا بدبو کا محسوس ہونا, اور اگر یہ خوشبو اور بدبو جو کہ مستقل طور پر محسوس ہوتی ہے اگر کوئی اس کی وجہ نہ ملے تو اسے بھی جنات کی موجودگی کی علامت کہہ سکتے ہیں. بعض اوقات پالتو جانور جیسا کہ بلیاں یا کتے اچانک سے خوف زدہ ہو جاتے ہیں اور کسی ایک جگہ کو گھورنے لگتے ہیں. یہ بھی جنات کی موجودگی کی ایک ممکنہ نشانی ہو سکتی ہے کیونکہ یہ جانور جنات جیسی مخلوق کو بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ ہم انسان نہیں دیکھ سکتے. اس کے علاوہ بار بار ڈراؤنے خواب آنا, خاص کر ایسے خوابوں کے اندر عجیب و غریب قسم کی مخلوق یا پھر اندھیرے کے اندر کوئی سائے جیسی چیز نظر آئے. بعض اوقات لوگ صبح جاگنے پر اپنے جسم پر خراشیں, نیل یا سرخ نشانات کو بھی محسوس کرتے ہیں. اگر گھر کے بچے اچانک رونے لگیں اور کسی چیز سے خوف زدہ ہوں یا پھر رات کے اندر اچانک سے چیخیں ماریں تو یہ بھی جنات کی موجودگی کی ایک علامت ہو سکتی ہے. بعض اوقات گھر میں ایک بھاری پن اور بے رونقی محسوس ہوتی ہے اور گھر کے افراد اکثر بیمار یا چڑچڑے ہو جاتے ہیں. بجلی کی چیزوں جیسے بلب یا پنکھے کا خود بخود جلنا یا بجھنا اور ان چیزوں کا غیر معمولی طریقے سے کام کرنا, ان میں سے تمام علامتیں یا پھر کچھ علامتیں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ آپ کے گھر کے اندر آپ کے ساتھ کوئی جن بھی موجود ہے. لیکن فکر کی کوئی بات نہیں, کیونکہ اگر وہ جن آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں رہ بھی رہا ہے اور آپ پر قابض بھی ہے تو دونوں صورتوں میں پہلے اس شخص کو روز فجر کی نماز کے بعد سورہ رحمان پڑھ کر ایک گلاس پانی پر دم کر کے اس کو روزانہ پلائیں. سورہ البقرہ کی تلاوت اس کو روز سنوائیں. اپنے گھر کے اندر سورہ البقرہ کی تلاوت کو روز چلائیں. سورہ الفلق اور سورہ الناس کے ساتھ ساتھ اس کو آیت الکرسی کی بھی تلاوت کرائیں, اور یہ سب کچھ رقیہ کے اندر آتا ہے. اور اس کے علاوہ کچھ اور مسنون دعائیں بھی ہیں جو کہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں, ان کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. متاثرہ شخص کو نماز کا پابند بنائیں, درود شریف اور اللہ کی ذکر کی تسبیح کروائیں, خاص طور پر آیت الکرسی, کیونکہ جو شخص بھی روزانہ اس کو ایک بار پڑھ لے یا پھر سوتے وقت پڑھ لے تو کسی جن کی مجال ہی نہیں ہے کہ وہ اس گھر کے اندر رک سکے جہاں پر یہ شخص موجود ہے. صدقہ دیں اور قرآن پاک کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیں. یہ تمام ذکر مل کر ان تمام شیطانی جنات کو جو کہ آپ کے جسم پر قبضہ کر چکے ہیں یا پھر آپ کے گھر کے اندر موجود ہیں, ان کو اتنا تکلیف دیتے ہیں جتنا انسان کسی تیز دھار آلے سے اپنے جسم پر کوئی کٹ لگا لے. جس بھی گھر کے اندر اللہ کا ذکر ہوگا وہاں پر یہ خبیث جنات کبھی رہ ہی نہیں سکتے. اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ دلوں کا سکون تو صرف اللہ کے ذکر میں ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سو گائز, ہم نے پوری ویڈیو دیکھ لی اینڈ کافی زیادہ شاکنگ ویڈیو تھی, اینڈ اس میں جیسے جو کچھ فیکٹس بتایا نا وہ ہم آج بھی اپنے گھر پہ سنتے ہیں. مطلب اگر کوئی جیسے انہوں نے نشانیاں بتائی کہ مطلب کیا کیا ہوتا ہے تو ہم آج بھی اپنے گھر پہ سنتے ہیں. اگر ہم کسی کو بتاتے ہیں تو وہ بولتے ہیں کہیں تمہارے گھر پہ کوئی بھوت تو نہیں ہے یا بھوت پریت تو نہیں ہمارے میں بولتے ہیں. مطلب جیسے کچھ انہوں نے بتایا چیزوں کا غائب ہو جانا یا چیزیں ادھر سے ادھر ہونا, سب سے زیادہ واش روم میں ٹائم بتانا, اینڈ جو انہوں نے ایک چیز بولی جو جانور ہوتے ہیں انہیں چیزیں دکھتی ہے, مطلب محسوس کر پاتے ہیں, دیکھ بھی پاتے ہیں.
तो वो भौंकने लगते हैं। हाँ, उन्हें देख के। और हमने इससे पहले एक वीडियो पे रिएक्ट किया था जिसपे था कि मतलब कुत्ते अजान के टाइम क्यों क्यों भौंकते हैं, तो भौंकते हैं? उन्होंने बताया क्योंकि उस वक्त पे जो है सबसे ज्यादा जो है उनको परेशानी होती है, जो जिन होते हैं, जो भूत होते हैं काइंड हाँ, ऑफ, उन्हें मतलब परेशानी जो होती है वो ऐसी- आवाज हाँ। सुनकर, तो इसलिए वो इधर उधर भागते हैं, तो उनको वो हाँ, दिखाई देते दिखाई हैं। देते हैं, तो वो and मतलब इससे ये हमारी चीज मतलब पक्की हो गई कि हाँ मतलब जो जानवर होते हैं उन्हें भी ये सारी चीजें मतलब वो क्लियरली हाँ, देख देख पाते हैं, पाते हैं, मतलब वो ऐसे स्पिरिट्स को जल्दी मतलब पकड़ लेते हैं, हाँ। एंड वो मतलब उन्हें देख पाते हैं। तो जैसे उन्होंने बोला अगर कोई जानवर एक जगह पे ही देख रहा है तो मतलब समझ जाना चाहिए तो वहां पे कुछ है। हाँ। एंड ऐसे उन्होंने और भी बहुत सारी चीजें बताई, मतलब जो थी कि मतलब वहां पे अगर आपके घर पे भी ऐसा कुछ हो रहा है तो मतलब ऐसा हो सकता है हो कि- सकता है। और मतलब उन्होंने ये चीज बताई जो ऐसी जगह होती है जो सुनसान जगह होती है जो भी है, तो मतलब ऐसी स्पिरिट्स का वहाँ पे ज्यादा वो होता हाँ। है क्योंकि वो जगह खाली होती है तो वहाँ पे अपना वो बना बना लेते लेते हैं, kind of, हाँ। हाँ। तो मतलब ऐसी जगह में ये चीजें ज्यादा मिलती हैं। और जैसे उन्होंने बताया कि अगर ऐसा भी हो कि आपकी बॉडी में वो आ गए तो उसकी निशानियां भी उन्होंने बताई थी कि जैसे इंसान का डिप्रेशन में चले जाना, ज्यादा टाइम वॉशरूम में स्पेंड करना, और भी प्रे नहीं करना, मतलब गॉड से दूर भागना। हाँ, ये तो सब मतलब ये चीजें। सारी निशानियां होती हैं हाँ। कि जिससे आप मतलब पता लगा सकते हो कि कहीं आप पे कोई स्पिरिट तो नहीं आ गई है। तो हम्म। काफी ज्यादा हंसी टीवी वैसे भी बहुत अच्छे मतलब कंटेंट लाते हैं, बहुत हम्म। अच्छी अच्छी मतलब इनकी वीडियोस होती है, तो आप जरूर इनके चैनल को भी सब्सक्राइब करना। हाँ। एंड ये वाली वीडियो भी आई होप आपको अच्छी लगी हो क्योंकि काफी ज्यादा डिफरेंट टॉपिक था। हम आजकल बहुत अलग टॉपिक पे रिएक्ट कर रहे थे, तो ये एक हाँ, हमें टॉपिक मिला तो हमने different था, सोचा हाँ। कि हम इस पे भी रिएक्ट करेंगे। तो आप लोग बताना कैसी लगी वीडियो, अगर पसंद आई हो तो लाइक Share। कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बिल्कुल मत भूलना। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Bye। बाय।